सुबह का वक्त था। सूरज अभी अभी उफक से उभरा था और इसकी सुनहरी किरणें खेतों में ऐसे बिखर रही थीं जैसे किसी ने सोने की बारीक धूप का जाल जमीन पर डाल दिया हो। हवा में हल्की हल्की ठंडी बाकी थी, मगर इसके साथ मट्टी की नमी और घास की खुशबू एक अजीब सा सुकून पैदा कर रही थी। रहमत गांव का मेहनती किसान था। अपनी पुरानी मगर मजबूत हल से खेत जोत रहा था। इसके हाथों में छाले पड़े हुए थे, माथे पर पसीने की बूंदें मोतियों की तरह चमक रही थीं, लेकिन इसके दिल में खुशी थी। इसके नजदीक जमीन सिर्फ रोजी का जरिया नहीं थी, बल्कि एक माँ की तरह थी जो मेहनती इसके नजदीक जमीन सिर्फ रोजी का जरिया नहीं थी, बल्कि एक माँ की तरह थी जो जितनी मेहनत करो उतना ही प्यार लौटाती है। खेत के किनारे एक कुत्ता बैठा था। वो मुसलसल रहमत को देख रहा था। कभी अपनी दुम हिलाता, कभी जोर जोर से दौड़कर फिर लौट आता और कभी चुपचाप बैठकर इस पर निगाहें जमाए रहता। इसके चेहरे पर एक अजीब सी वफादारी और मोहब्बत झलक रही थी। रहमत ने हल रोककर हंसते हुए कहा, अरे वाह, तू फिर आ गया मेरा साथी। लगता है तुझे भी मेरी मेहनत देखने में मजा आता है। कुत्ता जैसे ही रहमत की आवाज सुनता, कान खड़े करके हल्की सी भौंक देता। दोनों के दरमियान एक अजीब सी दोस्ती कायम हो चुकी थी। ऐसी दोस्ती जिसे अल्फाज की जरूरत नहीं थी। रहमत के दिल में अक्सर ये ख्याल आता, दुनिया में रिश्ते नाते सब अपने मतलब के हैं, लेकिन ये मखलूक ये तो बस खलूस को समझती है। गांव के दूसरे लोग भी जब खेत के पास से गुजरते तो हंसते हुए कहते, रहमत भाई, लगता है आपका पहरा देने वाला फौजी तो तैयार है। रहमत ने मुस्कुरा कर जवाब दिया, हाँ भाई, ये फौजी अगर ना होता तो मेरा दिल इतना हल्का ना होता। इसकी ये जिंदगी सीधी सादी थी। दिन भर खेतों में काम और शाम को घर के सहन में बैठकर बीवी बच्चों के साथ रोटी खा लेना। इसके ख्वाब बड़े नहीं थे, लेकिन दिल मुतमईन था। मगर इसे क्या खबर थी कि ये सुकून तूफान की खामोशी है। आने वाले दिनों में यही खेत, यही कच्चा घर और यही वफादार साथी एक ऐसी जंग का हिस्सा बनने वाले हैं जो सबकी जिंदगी बदल डालेगी। रहमत का गांव छोटा सा था। खेत, बाग, कच्चे घर और बैलगाड़ियां, बस यही जिंदगी का रंग था। गांव के लोग बज़ाहिर सादा लगते थे, मगर अंदर ही अंदर मुकाबलाबाजी और हसद की आग जलती रहती थी। जो किसान ज्यादा फसल काट लेता, बाकी उस पर जलन महसूस करते। रहमत मेहनती था और अल्लाह के फजल से इसकी ज़मीन भी ज़रखेज़ थी। जहाँ बाकी खेतों में फसल मुश्किल खड़ी रहती, वहाँ इसके खेत हरे भरे रहते। यही वजह थी कि कुछ लोग इसकी कामयाबी बर्दाश्त नहीं कर पाते थे, खास तौर पर करीमदीन, जो गांव का दूसरा बड़ा जिम्मेदार था। रहमत को दिल ही दिल में दुश्मन समझने लगा था। वो अक्सर कहता, ये रहमत आखिर करता क्या है जो इसके खेत यूं लहलहाते हैं, कुछ तो गड़बड़ है। इसके दोस्त और चापलूस भी जलती में तेल डालते, जी बिल्कुल, ये जरूर कोई चाल चलता है, वरना इतनी कामयाबी आम किसान को कहाँ नसीब होती है। रहमत को इन साजिशों का अंदाजा था, मगर वो खामोश रहता। इसके नज़दीक मेहनत का फल अल्लाह देता है, इंसान नहीं। लेकिन वो ये नहीं जानता था कि करीमदीन सिर्फ बातों पर नहीं रुका, बल्कि अंदर ही अंदर एक खतरनाक खेल खेलने लगा है। रात के सन्नाटे में जब सब सोए होते, करीमदीन के लोग खेतों में घूमते, कभी फसल को नुकसान पहुंचाते, कभी पानी के रास्ते बंद कर देते और कभी झूठी अफवाहें फैलाते कि रहमत ने जमीन पर जादू करवाया है। एक रात रहमत को हल्की सी आहट महसूस हुई। वो चौंक कर उठ बैठा, कच्ची खिड़की से झांका तो देखा कि खेत के पास कुछ साए हरकत कर रहे हैं। वो बाहर निकला तो इसका जैक भी फौरन इसके साथ लिपका। साए तेजी से भाग गए। रहमत ने पीछा करने की कोशिश की, मगर अंधेरा ज्यादा था। एक बात तय थी, अब ये सिर्फ हसद नहीं रहा था, बल्कि खुली दुश्मनी में बदल रहा था। रहमत ने गहरा सांस लेकर जैक को देखा, जो भौंक रहा था, जैसे कह रहा हो, चाहे जितनी साजिशें हों, हम डट कर मुकाबला करेंगे। रहमत ने आसमान की तरफ देखकर दिल ही दिल में कहा, या अल्लाह, अगर ये जंग है तो तू ही मेरा मुहाफिज है। लेकिन इसे अंदाजा नहीं था कि असल तूफान तो अभी आने वाला है, और इस तूफान में सिर्फ फसलें ही नहीं बल्कि जिंदगियां भी दांव पर लग जाएंगी। करीमदीन की ये साजिशें बढ़ती जा रही थी। कभी वह रहमत के खेतों में छुपकर आग लगा देता, कभी नहर का पानी रोक देता और कभी गांव के बड़े बूढ़ों के कान भर देता कि रहमत ने जरूर कोई काला इल्म किया है, तभी इसकी फसल सबसे अच्छी निकलती है। गांव के कुछ लोग इस बात पर यकीन भी करने लगे। कई दिनों तक रहमत को अजीब नजरों से देखा गया, जैसे वो कोई गुनहगार या जादूगर हो। ये सब देखकर रहमत का दिल टूटने लगा, मगर इसने हौसला न छोड़ा। ऐसे ही दिनों में गांव पर एक बड़ा इम्तिहान आ पड़ा। करीब के जंगल से अचानक खूंखार दरिंदे निकल आए। रात के अंधेरे में वो खेतों और जानवरों पर हमला करने लगे। किसानों के बैल भी जख्मी हो गए, बकरियां हलाक हो गईं और गांव में खौफो हरास की लहर दौड़ गई।
لوگ اپنی جان اور مال کے تحفظ کے لیے پریشان تھے۔ کوئی رات کو باہر نکلنے کی ہمت نہیں کرتا تھا، مگر رحمت کے گھر کے باہر ایک الگ منظر تھا۔ جب بھی کوئی درندہ کھیت کے قریب آتا، رحمت کا وفادار ساتھی پوری طاقت سے بھونکتا اور اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر درندوں پر حملہ کر دیتا۔ نتیجہ یہ کہ رحمت کے کھیت اور جانور محفوظ رہے۔ ایک رات وہی ہوا جس کا گاؤں کو ڈر تھا۔ کریم دین کے بیلوں پر درندوں نے حملہ کر دیا۔ چیخو پکار مچ گئی۔ گاؤں کے لوگ سب دیکھتے رہے، مگر کوئی بھی آگے بڑھنے کو تیار نہ ہوا۔ عین اس وقت رحمت کا ساتھی دوڑتا ہوا وہاں پہنچا اور درندوں پر اس شدت سے جھپٹا کہ وہ خوف زدہ ہو کر بھاگ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر کریم دین کے قدم زمین میں دھنس گئے۔ جس شخص کو وہ بدنام کرتا رہا، آج اسی کے وفادار ساتھی نے اس کے جانوروں کو بچایا۔ گاؤں کے باقی لوگ بھی اب سمجھنے لگے تھے کہ رحمت کی کامیابی کسی جادو کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس کی محنت اور اس کے جیک کی وفاداری کی بدولت ہے۔ لیکن کریم دین کا دل پھر بھی صاف نہ ہوا۔ حسد کی آگ بجھنے کی بجائے اور بھڑک اٹھی۔ اس نے فیصلہ کیا کہ اب وہ ایک آخری وار کرے گا، ایسا وار جو رحمت کو ہمیشہ کے لیے مٹا دے گا۔ رحمت کو بھی اندازہ تھا کہ دشمن ابھی باز نہیں آئے گا۔ وہ اپنے ساتھی کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولا، وقت قریب ہے، ہمیں ہر امتحان کے لیے تیار ہونا ہوگا۔ آسمان پر سیاہ بادل چھا گئے تھے۔ ہوا میں عجیب سا شور تھا۔ یہ آنے والے طوفان کی پہلی دستک تھی۔ گاؤں کے کچے مکانوں میں چراغ بجھنے لگے تھے، لیکن کریم دین کے دل میں حسد اور نفرت کی آگ شعلے مار رہی تھی۔ کریم دین نے ذمہ داروں اور چند کمزور دل گاؤں والوں کو ایک خفیہ بیٹھک میں بلایا۔ چراغوں کی زرد روشنی میں اس کی آنکھوں میں عیاری جھلک رہی تھی۔ وہ بولا، اگر ہم نے آج رحمت کو نہ روکا تو کل کو وہ ہم سب پر حاوی ہو جائے گا۔ اس کی فصل سب سے اچھی ہے، لوگ اس کی عزت کرنے لگے ہیں، یہ سب برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ ایک بڑا ذمہ دار بولا، مگر رحمت نے تو کبھی کسی کا برا نہیں کیا، اس کے ساتھی نے تو تمہارے بیل بھی بچائے۔ کریم دین نے دانت پیس کر کہا، یہ سب ایک فریب ہے، وہ ہمیں بے وقوف بنا رہا ہے۔ ہمیں ایک ایسا وار کرنا ہوگا جس سے اس کا اصل چہرہ سب پر ظاہر ہو جائے۔ کچھ لوگ ہچکچائے، مگر چند کمزور دل اس کی باتوں میں آ گئے۔ یوں سازش تیار ہوئی۔ کریم دین نے فیصلہ کیا کہ وہ رحمت کے کھیت کو ہی برباد کر دے گا۔ رات کے اندھیرے میں وہ دبے پاؤں کھیتوں کی طرف گیا۔ نہر کے پاس پہنچ کر اس نے ایک تھیلی نکالی جس میں زہریلا مواد بھرا تھا۔ اس نے ارادہ کیا کہ پانی میں زہر گھول دے تاکہ پوری فصل تباہ ہو جائے، مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جیسے ہی اس نے تھیلی کھولی، رحمت کا وفادار ساتھی جیک جاگ اٹھا۔ اس نے زور زور سے بھونکنا شروع کیا اور کریم دین پر جھپٹ پڑا۔ کریم دین گھبرا گیا۔ اس نے لاٹھی سے حملہ کیا، مگر جیک نے ہمت نہ ہاری۔ وہ زخمی ہو گیا، مگر پھر بھی ڈٹا رہا۔ شور بڑھا تو رحمت دوڑتا ہوا کھیتوں میں آیا۔ منظر حیران کن تھا۔ ایک طرف کریم دین کے ہاتھ میں زہر کی تھیلی، دوسری طرف زخمی مگر ڈٹا ہوا جیک۔ رحمت چیخا، کریم دین، یہ سب کیا ہے؟ اس وقت گاؤں کے لوگ بھی شور سن کر وہاں پہنچ گئے۔ سب نے اپنی آنکھوں سے سچائی دیکھ لی۔ زہر کی تھیلی، زخمی جیک اور کریم دین کی شکستہ حالت، سب کچھ اس کے جرم کا گواہ بن گیا۔ گاؤں کے بڑے بولے، کریم دین، تم نے نہ صرف رحمت کو بدنام کرنے کی کوشش کی، بلکہ پوری زمین اور گاؤں کی فصل کو برباد کرنے کا منصوبہ بنایا۔ تمہیں اس گاؤں میں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ یہ فیصلہ سن کر کریم دین کے قدم ڈگمگا گئے۔ اس کی آنکھوں میں رسوائی کے آنسو تھے، لیکن اب کوئی اس پر ترس کھانے کو تیار نہ تھا۔ رحمت نے زخمی جیک کو گود میں اٹھایا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے نرم آواز میں کہا، یہی میری اصل طاقت ہے، محنت اور وفاداری۔ گاؤں والے حیران تھے۔ وہ سب جان گئے کہ حقیقی کامیابی دولت یا سازش میں نہیں، بلکہ سچائی اور قربانی میں ہے۔ چراغ بجھتے بجھتے رات ختم ہونے کو تھی، مگر رحمت اور اس کے ساتھی کی داستان ہمیشہ کے لیے گاؤں کے دلوں میں جلتے چراغ کی مانند روشن ہو گئی۔ کریم دین کی رسوائی کے بعد گاؤں میں ایک سکون سا پھیل گیا۔ لوگ پہلے جہاں ایک دوسرے پر شک کرتے تھے، اب ایک دوسرے کے قریب آنے لگے۔ سب کو یقین ہو گیا تھا کہ محنت اور سچائی ہی اصل دولت ہے۔ رحمت نے کئی دن تک اپنے وفادار جیک کی مرہم پٹی کی۔ گاؤں کی عورتیں دودھ اور جڑی بوٹیاں لے کر آتیں تاکہ اس کے زخم بھر سکیں۔ آہستہ آہستہ وہ پہلے کی طرح مضبوط اور چوکنا ہو گیا۔ اب گاؤں کے بچے بھی اس سے کھیلنے آتے اور وہ سب کو پہچان کر خوشی سے دم ہلاتا۔ رحمت اکثر کہتا، اگر یہ نہ ہوتا تو شاید آج میری زمین بھی برباد ہو جاتی اور میرا ایمان بھی ڈول جاتا۔ کچھ ہی دنوں میں رحمت کے کھیت سرسبز لہلہانے لگے۔ گاؤں والے بھی اس کے کھیتوں کی دیکھ بھال میں اس کا ہاتھ بٹانے لگے۔ رحمت نے اپنی فصل کا ایک حصہ یتیموں اور بیواؤں کے لیے وقف کر دیا۔
यूँ इसकी नेकी का चर्चा दूर दूर तक फैल गया। तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो कमेंट में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके।